अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, लास्ट एपिसोड में हमने डिस्कस किया था कि किस तरह एक्सट्रेडिशन यानी कि मुलजिम की हवालगी कैसे की जाती है फ्रॉम द फॉरेन स्टेट टू द रिक्वेस्टिंग स्टेट। अब बात आ जाती है कि ये एक्सट्रेडिशन मुलजिम की हवालगी जो होती है, एक्सट्रेडिशन का प्रोसेस वो कौन सा पाकिस्तान का कानून है कि जिसके तहत ये सारे मामलात किए जाते हैं। इसको कहते हैं एक्सट्रेडिशन एक्ट। एक्सट्रेडिशन एक्ट 1972। इस कानून के तहत पाकिस्तान को और पाकिस्तान से मुलजमान की हवालगी की जाती है। ये कानून दो किस्म के ममालिक या दो किस्म के मुलजमान को ट्रीट करता है। टुडे वी विल टॉक अबाउट एक्सट्रेडिशन एक्ट 1972 इन डिटेल। एक्सट्रेडिशन एक्ट 1972 दो किस्म की स्टेट्स के बारे में बात करता है। एक है ट्रीटी स्टेट, एक है नॉन ट्रीटी स्टेट। ट्रीटी स्टेट वो स्टेट्स हैं कि जिनके साथ पाकिस्तान के मुलजमान की हवालगी के मुआहदे ऑलरेडी हो चुके हैं। नॉन ट्रीटी स्टेट्स वो स्टेट्स हैं कि जिनके साथ पाकिस्तान के मुलजमान के हवालगी के किसी किस्म के कोई भी मुआहदे आज तक नहीं हुए। जहाँ तक बात रही ट्रीटी और नॉन ट्रीटी स्टेट्स कौन सी हैं, तो वो आप FIA की वेबसाइट पे जाके डिटेल के साथ देख सकते हैं। इस ट्रीटी स्टेट का मामला तो बहुत सिंपल होता है। एज पर सेक्शन 3 ऑफ एक्सट्रेडिशन एक्ट 1972 आपने सिंपली अपना प्रोसेस जो भी हमने लास्ट एपिसोड में एक्सट्रेडिशन के बारे में जो हमने डिस्कस किया है, सेम एज इट इज़ वही प्रोसेस आपका चलेगा, जिसमें आपको सेंट्रल अथॉरिटी जो कि सेक्रेटरी इंटीरियर है उनके थ्रू सारी आपके अप्रूवल्स होती हैं। थ्रू वाया मोफा आपका केस फॉरेन स्टेट की तरफ भेज दिया जाता है। जहाँ तक बात रही नॉन ट्रीटी स्टेट की, इसमें थोड़ी सी टेक्निकलिटीज़ हैं। नॉन ट्रीटी स्टेट के साथ जब कभी भी आपने केस मूव करना होता है तो उसके लिए आपको एक्सट्रेडिशन एक्ट 1972 अलाउ नहीं करता कि आप सिंपली सेंट्रल अथॉरिटी से इजाज़त लें। उसके लिए आपको विद द परमिशन ऑफ फेडरल कैबिनेट या प्राइम मिनिस्टर की परमिशन के साथ आपको वो मामला आगे लेके जाना होता है। ये मामला थोड़ा सा लेंथी होता है क्योंकि इसमें टाइम लगता है, क्योंकि नॉन ट्रीटी स्टेट में सेंट्रल अथॉरिटी आपकी सेक्रेटरी इंटीरियर नहीं होते, बल्कि सेंट्रल अथॉरिटी आपकी फेडरल कैबिनेट और प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं। और नॉन ट्रीटी स्टेट में आपको फेडरल कैबिनेट विद द अप्रूवल ऑफ प्राइम मिनिस्टर केस की अप्रूवल आपको लेनी होती है। अगर नॉन ट्रीटी स्टेट के मामले में आप फेडरल कैबिनेट या प्राइम मिनिस्टर की अप्रूवल नहीं लेते, इट वुड बी कंसिडर्ड एज अ डायरेक्ट वायलेशन ऑफ एक्सट्रेडिशन एक्ट 1972। फेडरल कैबिनेट से अप्रूवल लेने के बाद उसका एक गजट नोटिफिकेशन भी इशू करना होता है और गजट नोटिफिकेशन इनक्लोज करना होता है एक्सट्रेडिशन के कंप्लीट केस के साथ, जो कि वाया मोफा आप फॉरेन स्टेट को भेजते हैं। ये होता है नॉन ट्रीटी स्टेट के, क्योंकि सेक्शन 4 ऑफ एक्सट्रेडिशन एक्ट 1972 आपको सिर्फ और सिर्फ अलाउ यही करता है, यही प्रोसेस, कि आपको गजट नोटिफिकेशन नॉन ट्रीटी स्टेट के केस में एक्सट्रेडिशन के गजट नोटिफिकेशन आपने इशू करना है। व्यूअर्स, ये प्रोसेस 2 वे प्रोसेस है। लाइक अगर कोई फॉरेन स्टेट का बंदा पाकिस्तान में है तो उसके लिए भी एक्सट्रेडिशन एक्ट 1972 सेक्शन 4 अलाउ करता है, बट अगेन विद द अप्रूवल ऑफ सेंट्रल अथॉरिटी जो कि PM और फेडरल कैबिनेट हो जाती है नॉन ट्रीटी स्टेट के, और उसके लिए भी आपको गजट नोटिफिकेशन इशू करना होता है आपको बंदा दूसरी स्टेट को देने से पहले। और ये कोई मामला ऐसा नहीं है कि उन्होंने रिक्वेस्ट की किसी भी नॉन ट्रीटी स्टेट ने और आपने उसको दे दिया। एक्सट्रेडिशन एक्ट 1972 सेक्शन 7 इसके लिए एक तरीक़ाकार वाज़े करता है कि आपने ऑर्डर करने हैं मजिस्ट्रियल इंक्वायरी के लिए। उसके लिए मजिस्ट्रेट एज पर सेक्शन 7 ऑर्डर करता है, वारंट ऑफ अरेस्ट या समन करता है, जिसकी मजिस्ट्रेट मुकम्मल इंक्वायरी करता है, हेयरिंग होती है। इन केस अगर उसमें ये प्रूव हो जाता है कि वो आया वाकई ही मुलजिम है, तो इस केस में फिर वो अपनी रिपोर्ट पेश करता है टू द मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर। वो फर्दर सेम रिपोर्ट फेडरल कैबिनेट को पेश की जाती है। उसके बाद फेडरल कैबिनेट विद द अप्रूवल ऑफ प्राइम मिनिस्टर ये फैसला किया जाता है कि आया इस मुलजिम को, जो कि फॉरेन स्टेट का होता है, ये मुलजिम उस स्टेट को देना है या नहीं देना, और उसमें मजिस्ट्रियल इंक्वायरी को सामने देखा जाता है। लेकिन द सोल अथॉरिटी बाहर जो बंदा देना होता है, उसमें इस सोल अथॉरिटी जो होती है वो प्राइम मिनिस्टर और फेडरल कैबिनेट होती है। सेक्शन 5 सब सेक्शन 2 ऑफ एक्सट्रेडिशन एक्ट 1972 बताता है कि किन केसेस में बंदा सरेंडर नहीं करना, मुलजिम सरेंडर नहीं करना। नंबर 1, अगर केस पॉलिटिकल नेचर का है तो ऐसे केस में कभी भी बंदा, इन केस कोई भी स्टेट आपको मांगती है, तो ऐसे बंदे को आप सरेंडर नहीं करेंगे, जो कि नॉर्मली मैजिस्ट्रियल इंक्वायरी के बाद पता लग जाता है कि आया ये कोई
کرمنل کیس ہے یا کوئی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ کا کیس ہے۔ نمبر 2، ہم ایسے ملزم کو سرنڈر نہیں کریں گے چاہے وہ پاکستانی ہو، اس نے فورن اسٹیٹ میں کرائم کیا ہو، یا کوئی بھی فورن اسٹیٹ کا بندہ پاکستان میں ہو، وہاں پہ مطلوب ہو، فورن اسٹیٹ میں مطلوب ہو، اس کو آپ سرنڈر نہیں کریں گے۔ کب نہیں کریں گے؟ جب تک اس کی سزا، اگر وہاں پہ سزائے موت نہ سنائی گئی ہو، یا کوئی عمر قید نہ ہو، یا اس کی سزا 12 مہینے سے کم ہو، تو ایسی سچویشن میں ہم ملزم سرنڈر نہیں کریں گے ایز پر ایکسٹریڈیشن ایکٹ 1972 سیکشن 5 سب سیکشن 2۔ ایون کہ اگر ٹائم لیپس زیادہ ہو کسی بھی جرم میں، بے شک اس کا جو جرم ہے، اس کا جو بھی اس کے اوپر لائبلٹی ہو، اگر وہ ہمارے لاء کے اوپر فال بھی کرتی ہو، ان دیٹ کیس بھی ایکسٹریڈیشن ایکٹ 1972 آپ کو الاؤ کرتا ہے کہ آپ وہ بندہ فورن اسٹیٹ کو نہ دیں۔ ویورز، ایسا بندہ بھی سرنڈر نہیں ہو سکتا کہ جو آفینس اس نے کیا ہوا ہو وہ آپ کے ایکسٹریڈیشن ایکٹ میں شیڈیول آف آفینسز میں اگر وہ فال نہیں کرتے آفینسز جو اس ملزم کے اوپر لگائے گئے ہوئے ہیں، تو ایسے کیس میں بھی ملزم سرنڈر نہیں ہوگا۔ کوئی ایسا کیس کہ جس میں آلریڈی سیم ملزم ایکوٹ ہو چکا ہو، تو اس کیس میں بھی اس ملزم کو ایکوٹل ہوگی، اس ملزم کو سرنڈر نہیں کیا جائے گا کہ جو آلریڈی سیم کیس میں ایک بار پہلے ایکوٹ ہو چکا ہو۔ کسی بھی قسم کی ویورز، اگر فیڈرل کیبنٹ یا میجسٹریل انکوائری میں یہ واضح ہو جاتا ہے کہ ان کیس بندہ سرنڈر ہوتا ہے تو اس کو پنشمنٹ فیس کرنی پڑے گی، یا کسی بھی قسم کی ڈسکریمنیشن اس بندے کے ساتھ، اس ملزم کے ساتھ ہو سکتی ہے، ایسے کیس میں بھی الاؤ کرتا ہے ایکسٹریڈیشن ایکٹ 1972 کہ آپ ملزم سرنڈر نہ کریں۔ سیکشن 6 کیا کہتا ہے؟ سیکشن 6 آف ایکسٹریڈیشن ایکٹ 1972 یہ آپ کو بتاتا ہے کہ جب بھی بندہ سرنڈر کرنا ہے، ریکویسٹ شوڈ بی میڈ ٹو دا فیڈرل گورنمنٹ۔ سرنڈر کے کیس میں سیکشن 6 فیڈرل گورنمنٹ کو سینٹرل اتھارٹی کنسیڈر کرتی ہے۔ لائک اگر پاکستان کو کسی فورن اسٹیٹ میں بندہ مطلوب ہے، جو کہ کورٹ میں مطلوب ہو بندہ کسی بھی کیس میں، تو پاکستان بھی وایا فورن آفس اپنے ڈپلومیٹک جو بھی پاکستان کا ریپرزنٹیٹو کسی بھی اسٹیٹ میں بیٹھا ہوتا ہے، تو وہ اپنے تھرو ڈپلومیٹ جو ہے اس اسٹیٹ کو ریکویسٹ کی جاتی ہے ملزم کی سرنڈر کی۔ سیم اسی طرح ہی اگر کوئی بندہ، چاہے وہ آپ کا نیشنل ہو یا فورن نیشنل ہو، پاکستان میں ہے، تو وہ بھی اسی طریقے سے اپنے ڈپلومیٹک ریپرزنٹیٹو کے تھرو، جو کہ ان کی یہاں پر ایمبیسیز ہوں گی پاکستان میں، تو وہ جس اسٹیٹ کی بھی ایمبیسی ہوگی ان کا ڈپلومیٹ ہماری فیڈرل گورنمنٹ کو ریکویسٹ کرے گا۔ اس کے علاوہ الاؤ کرتا ہے ایکسٹریڈیشن ایکٹ 1972 کہ کسی بھی دونوں اسٹیٹس کی آپس کی ارینجمنٹس بھی اس میں اپلیکیبل ہے۔ ایز پر سیکشن 8 میجسٹریٹ، فرسٹ کلاس میجسٹریٹ، وہ اس کے اوپر میجسٹریل انکوائری کنڈکٹ کر سکتے ہیں، سمن بھی کر سکتے ہیں اور ارسٹ بھی کر سکتے ہیں، اور اس کے اوپر کمپلیٹ انکوائری کے بعد ٹو دا سینٹرل اتھارٹی جو کہ سیکرٹری انٹیریئر ہے، اس کو شو کرنی ہوتی ہے، پریزنٹ کرنی ہوتی ہے اپنی، بلکہ سبمٹ کرنی ہوتی ہے انکوائری۔ جب اس کی انکوائری ہوتی ہے ایز پر سیکشن 9، ساری ڈیٹیلز اس میں وہ دیکھتے ہیں کہ آیا واقعی اس کی کورٹ کے آرڈرز اس میں دیکھتے ہیں، فورن اسٹیٹ کے کورٹ کے آرڈرز دیکھتے ہیں، اس کے وٹنسز کی ڈیٹیلز ہوتی ہیں، اس کی کنوکشن کی ڈیٹیلز، یہ سارے پرٹیکولر سیکشن 7 کمپلیٹلی ڈیٹیل کے ساتھ بتاتا ہے کہ کون کون سی چیزیں اس کی، کن چیزوں، کون کون سی ڈاکومنٹس کو سامنے رکھ کے میجسٹریل انکوائری کرنی ہے۔ چونکہ ویورز، جب بندہ سرنڈر کرنا ہوتا ہے تو وہ فیڈرل کیبنٹ کی اپروول کے بعد ہی میجسٹریل انکوائری کنڈکٹ کی جاتی ہے، اس سے پہلے میجسٹریل انکوائری نہیں ہو سکتی۔ سیکشن 10 آپ کو یہی بتاتا ہے کہ میجسٹریٹ آفٹر دا انکوائری اس کو بتانا ہوتا ہے کہ ادھر کیس کے اوپر جو الزام ہے وہ میڈ آؤٹ ہے یا ادروائز۔ سیکشن 11 امپاور کرتا ہے بیسیکلی فیڈرل گورنمنٹ کو کہ ان کیس اگر کیس ثابت ہو جاتا ہے کسی بھی ملزم کے بارے میں کہ واقعی وانٹڈ ہے کسی بھی فارن اسٹیٹ میں، تو ایز پر سیکشن 11 ایکسٹریڈیشن ایکٹ 1972 فیڈرل گورنمنٹ سرنڈر کر سکتی ہے ملزم کو۔ اس میں بھی آپشن ہے، فیڈرل گورنمنٹ چاہے تو سرنڈر نہیں بھی کر سکتی۔ ویورز، سیکشن 12 آف ایکسٹریڈیشن ایکٹ 1972 یہ بتاتا ہے کہ اگر آپ نے ایز پر سیکشن 11 جب آپ اس کے وارنٹ فار ریموول ایشو کرتے ہیں تو اس کو آپ نے ود ان 60 days یعنی کہ 2 مہینے کے اندر اندر آپ نے اگر ملزم کو اس کے ریموول کے وارنٹ ایشو کرنے کے بعد اگر آپ نے اس کو سرنڈر نہیں کیا یا ملک سے حوالے کسی فارن اسٹیٹ کو نہیں کیا، تو ملزم اس کیس میں سیکشن 12 ملزم کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے کہ وہ جا کے ہائی کورٹ میں ریٹ کر سکتا ہے اور آپ کو ملزم ڈسچارج کرنا پڑتا ہے اگر آپ 60 days کے اندر اندر
मुलजिम हवाले नहीं करते जिस स्टेट की तरफ से आपको रिक्वेस्ट आई होती है और जिस केस में आपने मुलजिम को पकड़ा हुआ होता है। व्यूअर्स, सेक्शन 13 ऑफ एक्स्ट्रेडिशन एक्ट 1972 एम्पावर करता है फेडरल गवर्नमेंट को कि अगर उनको किसी भी स्टेज के ऊपर ये फील होता है कि सरेंडर करके आपके मुलजिम, या चाहे वो पाकिस्तानी हो या नॉन पाकिस्तानी हो, कोई भी फ़ॉरेन हो, अगर उनको किसी भी स्टेज के ऊपर ये फील होता है कि इन केस अगर मुलजिम हवाले किया जाएगा तो इसके साथ इंसाफ नहीं होगा, या किसी भी किस्म के शुकूक व शुबहात को अगर भांप लेती है फेडरल गवर्नमेंट, तो इवन कि उसके हर किस्म के वारंट्स अगर इशू हो चुके होते हैं तो वो सब कुछ कैंसिल करने के इख्तियार फेडरल गवर्नमेंट को एक्स्ट्रेडिशन एक्ट 1972 सेक्शन 3 देता है, और ऐसे केस में मुलजिम को डिस्चार्ज कर दिया जाता है। और एक्स्ट्रेडिशन एक्ट 1972 सेक्शन 13 ऐसे केस में एम्पावर करता है फेडरल गवर्नमेंट को कि वो मुलजिम को बरी कर सकते हैं। इसलिए फेडरल गवर्नमेंट को भी ये पता होना चाहिए कि उनके पास कौन कौन सी पावर्स हैं, उन्हें बंदा देना है या नहीं देना, आपको इनकार करना आना चाहिए। व्यूअर्स, सेक्शन 14 ऑफ एक्स्ट्रेडिशन एक्ट आपको ये एम्पावर करता है कि आपको अगर लेट्स सपोज एक से ज़्यादा किसी भी ट्रीटी स्टेट, यानी कि किसी भी स्टेट जिसके साथ आपका मुलजमान के तबादले का मुआहिदा है, तो एज पर सेक्शन 14 आपको एम्पावर करता है एक्स्ट्रेडिशन एक्ट 1972 सेक्शन 14 कि आपने किस स्टेट को मुलजिम देना है। व्यूअर्स, अगर एक से ज़ायद ममालिक की तरफ से मुलजिम की हवालगी की रिक्वेस्ट आती है तो ऐसे केस में सेक्शन 14 एम्पावर करता है फेडरल गवर्नमेंट ये खुद डिसाइड करे कि मुलजिम कौन सी स्टेट को देना है और कौन सी स्टेट को नहीं देना। तो इन केस अगर दो स्टेट्स से डायरेक्ट रिक्वेस्ट आती है तो ये फेडरल गवर्नमेंट की मर्ज़ी है कि वो कौन सी स्टेट को बंदा देती है और दूसरी स्टेट को इग्नोर करती है। तो ये तो थे दो सेक्शंस ऑफ एक्स्ट्रेडिशन एक्ट 1972। चैप्टर 3 डिस्कस करता है आपके कि जो बंदा पाकिस्तान को मतलूब हो, पाकिस्तान का मुलजिम हो, और उसकी आपने रिक्वेस्ट फॉरेन स्टेट को कैसे करनी है, किन ग्राउंड्स पे करनी है। सेक्शन 15 आपको यही बताता है कि कैसे आपने आपकी फेडरल गवर्नमेंट, आपकी सेंट्रल अथॉरिटी जो कि सेक्रेटरी इंटीरियर है, सेम जिस तरह फॉरेन स्टेट को बंदा चाहिए होता है तो अपने डिप्लोमेटिक रिप्रेजेंटेटिव के थ्रू आपकी फेडरल गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट करते हैं, सेम इसी तरह ही आपकी जो सेंट्रल अथॉरिटी है वो कोई भी जब बंदा मतलूब होता है तो थ्रू देयर ओन डिप्लोमेटिक रिप्रेजेंटेटिव जो भी फॉरेन स्टेट में होते हैं तो उनके थ्रू आप रिक्वेस्ट करते हैं फॉरेन स्टेट को मुलजिम की एक्स्ट्रेडिशन की, मुलजिम की हवालगी के लिए। व्यूअर्स, सेक्शन 16 ऑफ एक्स्ट्रेडिशन एक्ट 1972 आपको ये इजाज़त नहीं देता कि आप किसी भी मुलजिम को सरेंडर जब हो जाता है पाकिस्तान को तो उसकी किसी प्रीवियस कोई ऐसा जुर्म जो उसने किया हुआ हो तो वो आप उसको उसके ऊपर भी चार्ज करना स्टार्ट कर दें। तो आप उसके सिर्फ और सिर्फ जिस केस में वो सरेंडर हुआ होगा तो आप सिर्फ उसको उसी में ही ट्रायल कर सकते हैं। उसके किसी भी प्रीवियस कोई भी उसका अगर कोई जुर्म है उसमें आप उसको ट्रायल नहीं कर सकते। उसके लिए आपको उसको इजाज़त नहीं, उसको रिलीज़ करना पड़ेगा, उसको इजाज़त देनी पड़ेगी, एक बार उसको चांस देना पड़ेगा और उसको अगेन उसके लिए फिर आपको केस मूव आगे करना पड़ेगा। लेकिन जिस केस में आपको मुलजिम मतलूब है, जिस केस में आपका मुलजिम आपको सरेंडर किया गया है, आप सिर्फ और सिर्फ मुलजिम को उसी केस में ही, उन्हीं एविडेंसेस के ऊपर उसी केस में ही ट्रायल कर सकते हैं। सेक्शन 17 काफ़ी इंटरेस्टिंग सेक्शन है कि इन केस कोई भी मुलजिम जो कि पाकिस्तान में वांटेड है और फॉरेन स्टेट से वो पाकिस्तान आ गया, तो इन केस अगर 6 महीने तक उस मुलजिम को आपने ट्रायल नहीं किया, या अगर वो मुलजिम अपने केस में एक्विट हो जाता है, डिस्चार्ज हो जाता है उसको, तो वो अगर रिक्वेस्ट करता है फेडरल गवर्नमेंट को, सेक्शन 17 एम्पावर करता है फेडरल गवर्नमेंट को कि फेडरल गवर्नमेंट अपने खर्चे पे उसी बंदे को जो सरेंडर किया गया होता है किसी भी केस में, उसको जिस स्टेट से सरेंडर किया गया होता है अपने खर्चे पे वापस उस स्टेट में भेजे। तो नॉर्मली जो भी मुलजिमान फॉरेन स्टेट से, सही बात है कि वो अपनी मर्ज़ी से तो नहीं आया होता, उसको फॉरेन स्टेट से लाया गया होता है थ्रू एक प्रॉपर चैनल के थ्रू। तो मुलजिमान जो है वो रिक्वेस्ट कर सकते हैं फेडरल गवर्नमेंट को टू द सेक्रेटरी इंटीरियर कि उनको वापस गवर्नमेंट के, फेडरल गवर्नमेंट के खर्चे के ऊपर जिस स्टेट से लाया गया हो पाकिस्तान में, और वो उसमें साबित हो जाते हैं कि एक्विट हो जाते हैं, डिस्चार्ज हो जाते हैं, तो वो वापस पाकिस्तान से उनको वापस भेजा जा सकता है। Let's see what Chapter 4 tells about the extradition. Section 18 of Extradition Act 1972 ये बेसिकली पाकिस्तान की
جو آپ کی ہوائی حدود ہے، ایئر آپ کی جو ہوائی حدود ہے، اور آپ کی جو سی جو آپ کی سمندری حدود ہے، اس میں اگر کوئی بھی لیٹ سپوز کوئی بھی مفرور ملزم جو کہ وانٹڈ ہے، تو اس کیس میں آپ کو جو اس ایریے کا جو بھی میجسٹریٹ ہے، تو سیکشن 18 اس کو امپاور کرتا ہے کہ وہ ایکسٹریڈیشن کی پاورز ایکسرسائز کر سکتا ہے۔ ویئر سیکشن 19 کلیریفائی کرتا ہے کہ ملزم کو جو بیل دینی ہے، جو اریسٹڈ ملزم ہے اس کو جو بیل دینی ہے، اس کو ہم CRPC 1898 میں جس طرح ملزم کی بیل کو ٹریٹ کرتا ہے، جو سیکشن CRPC 1898 میں کوئی بھی فیوجیٹیو آفینڈر ہوگا اس کو بھی ایز پر دیٹ CRPC 1898 ٹریٹ کیا جائے گا۔ سیکشن 20 ویورز پراپرٹی سے جو بھی ملزم ہوتا ہے تو اس کی سرنڈر، لیٹ سپوز آپ نے سرنڈر کرنا ہے، تو ایٹ دا ٹائم آف ہز اریسٹ اور سرنڈر اس کے پاس جو بھی پراپرٹی اس کی ہوگی تو وہ ایز اٹ از اس کے حوالے کی جائے گی، چاہے اس کے جو بھی میٹیریل ہوگا موقع پہ اس کے پاس، تو وہ بھی جو سرنڈرنگ اسٹیٹ میں آپ کو اس کو ایز پر دیٹ ایکٹ آپ دینے کے لیے آپ کو دینی ہوگی۔ ایز پر سیکشن 21 جس کو بھی وارنٹ ڈائریکٹ کیا گیا ہوتا ہے ملزم کی اریسٹ کا، تو اس کے اوپر یہ اس کی لائبلٹی ہے کہ اس نے ملزم کو کنوے کرنا ہے کہ جی آپ کے میرے پاس کسٹڈی کے وارنٹس ہیں، تو اس کو ان اینی کیس اس کی کسٹڈی آپ نے لینی ہوگی جس کو بھی وارنٹ ڈائریکٹ کیا گیا ہوگا۔ ان کیس اگر ملزم بھاگ جاتا ہے تو اس کی جو ری اریسٹ ہے تو اس کو بھی ایز پر دیٹ سیکشن اپلائی کیا جائے گا۔ سیکشن 22 اینڈ 23 آف ایکسٹریڈیشن ایکٹ 1972 power to amend the rules and power to amend the schedule all goes to the federal government by notification in the official gazette. یہ تو تھا ایکسٹریڈیشن ایکٹ 1972، وہ قانون جس کے تحت کوئی بھی ملزم فورن اسٹیٹ سے یا کوئی بھی ملزم پاکستان سے آپ حوالے کرتے ہیں۔ کسی بھی قسم کی مزید ڈیٹیلز ریگارڈنگ ایکسٹریڈیشن ایکٹ 1972 اگر آپ کو کلیئر نہیں ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر سکتے ہیں۔ جیسا کہ ہم نے ایکسٹریڈیشن ایکٹ میں یہی دیکھا کہ یہ ایک بہت پاورفل لا ہے جو کہ امپاور کرتا ہے فیڈرل گورنمنٹ کو اور کسی بھی فیوجیٹیو آفینڈر کو۔ ایٹ دا سیم ٹائم the people dealing extradition processes should know all the pros and cons of this act and should know how to utilize the powers granted under this act۔ صرف تنخواہیں لینا نہیں ہوتی، اس کو استعمال کرنا ہوتا ہے۔ ویئرس نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم ڈسکس کریں گے شیڈیول آف آفینسز۔ ایکسٹریڈیشن ایکٹ میں وہ کون سے آفینسز ہیں شیڈیول کیے ہوئے، وہ کون سے جرائم ہیں کہ صرف انہی جرائم کے اوپر اگر کوئی بندہ وہ جرم کرتا ہے تو صرف اس کے اوپر آپ ایکسٹریڈیشن کی ریکویسٹ کر سکتے ہیں کسی اسٹیٹ کو، یا کوئی اسٹیٹ آپ کو شیڈیول آف آفینسز میں ہی کون سے شیڈیولز کے اندر کون سے جرائم میں آپ ایک دوسرے کے ساتھ ملزمان کا تبادلہ کر سکتے ہیں۔ سی یو انشاءاللہ نیکسٹ ویک، ٹل دین ٹیک کیئرس، اللہ حافظ۔